बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मज़लूम कुरान के मज़लूम साथी के उन्वान से हमें कुछ मारूज़ात पेश करनी हैं। बारहा ये अर्ज़ कर चुके हैं कि माह मुबारक रमज़ान कुरान मजीद की बहार का मौसम है और अल्हम्दुलिल्लाह हर तरफ तिलावत और हर तरफ कुरान मजीद के ख़त्म का सिलसिला है। लेकिन अज़ीज़ान, देखना ये है कि आया हम उस मकसद को भी कुरान मजीद से हासिल कर रहे हैं जिस मकसद के लिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कुरान मजीद नाजिल किया, और फिर अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कुरान मजीद के वारिस और कुरान मजीद के मुअल्लिम व मुफस्सिर भी खुद मुअय्यन किए। ये आयत मशहूर आप अगर पढ़ें, सुम्मा औरसनल किताबल्लज़ीना इस्तफ़ैना मिन इबादिना, जनाब इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम सहीफ़े सजादिया की दुआ नंबर 42 में ख़त्म कुरान की दुआ है। वहाँ फरमाते हैं, औरसतना, हमें अल्लाह ने वारिस बनाया है, ए परवरदिगार तूने हमें वारिस बनाया है किताब का, मुफस्सिरन यानी तफसील से इस किताब का इल्म तूने हमें अता फरमाया। तो ये दो हस्तियां हैं, एक कुरान और एक मुअल्लिम कुरान। आज हमारी गुफ्तगू इसी पे है कि दोनों मजलूम हैं और दोनों मजलूमियत में साथी है। और ये मैं नहीं कर रहा, जनाब अमीरुल मोमिनीन ने खुतबा नंबर 145 में इस मौजू को बड़ी तफसील से इरशाद फरमाया है। कुछ जुमलात हम इसके आपकी खिदमत में पेश करते हैं। पहला हिस्सा तो कुरान मजीद की अज़मत का है। अगर फुर्सत मिले तो नाजुल बलागा के इस खुतबा 145 को पढ़िएगा। इमाम फरमाते हैं, अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हक़ के साथ भेजा ताकि उसके बंदों को मुहकम व वाज़ेह कुरान के ज़रिए से बुतों की परस्तिश से खुदा की परस्तिश की तरफ और शैतान की इताअत से अल्लाह की इताअत की तरफ निकाल ले जाएं। देखिए, कुरान के आमद का और कुरान के नज़ूल का मकसद जो जनाब इमाम ने बतलाया है वो ये है कि अल्लाह के बंदों को अल्लाह की तरफ ले आएं और शैतान की और बुतों की पूजा से उनको निकालें। ये है मकसद कुरान। अब अगर ये मकसद कुरान हासिल नहीं होगा तो गोया हम कुरान मजीद के साथ ज़्यादती कर रहे हैं। बहरहाल वाज़े तौर पर जनाब अमीर अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, व इन्नहु सयअती अलैकुम मिन बअदि ज़मानुन, मेरे बाद तुम पर एक ऐसा दौर आने वाला है जिसमें हक बहुत पोशीदा और बातिल बहुत नुमायां होगा और अल्लाह और रसूल पर इफ्तरा परदाजी का जोर होगा। अब यह है कि यानी माज़अल्लाह अल्लाह पे भी इस किस्म के अल्फाज और इल्ज़ामात लगाए जाएंगे और लोगों को दूर किया जाएगा और ख़ुद पैगम्बर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे इल्ज़ामात होंगे। मैं आज के सेशन में जिस चीज़ को खुसूसियत के साथ अर्ज़ करना चाहता हूँ वो ये है कि इमाम फरमाते हैं, इस ज़माने वालों के नज़दीक कुरान से ज़्यादा कोई बेकीमत चीज़ न होगी। ये है मज़लूमियत कुरान, उनके दरमियान है। बल्कि मैं तर्जमा ही कर दूं चूँकि ख़ुद इमाम ने इसकी वजाहत फरमाई है। लेकिन इस जुमले को मद्देनज़र रखिए कि उस ज़माने में उन लोगों के नज़दीक कुरान से ज़्यादा कोई बेकीमत चीज़ न होगी, जबकि उसे इस तरह पेश किया जाएगा जैसे पेश करने का हक़ है। यानी ज़ाहरी तौर पर तो कुरान मजीद को यूँ पेश किया जाएगा जैसे वाक़ईन बहुत अहमियत है, लेकिन हकीकत में वो बेकीमत होगा। यानी वो मकसद कुरान उससे हासिल नहीं किया जाएगा और उस कुरान से ज़्यादा उनमें कोई मकबूल और कीमती चीज़ नहीं होगी। यानी ज़ाहिर ये किया जाएगा कि बहुत ही कीमती चीज़ है। हमारे एक खतीब थे मरहूम, वो फरमाया करते थे कि इतनी कलियां और पत्तियां साइड पे लगाएंगे, कभी सोने के पानी से लिखा जा रहा है और कहीं किसी कीमती स्याही से उसको लिखा जा रहा है। यानी उसके लिखने का और उसके इर्द गिर्द हाशिए पे जोर दिया जाएगा, जो मकसद है उसको मद्देनज़र नहीं रखा जाएगा। जनाब अमीर अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, उस वक्त जबकि उसकी आयतों का बेमहाल इस्तेमाल किया जाएगा और न उनकी शहरों में नेकी से ज़्यादा कोई बुराई और बुराई से ज़्यादा कोई नेकी होगी। ये हिस्सा जो बिलखुसूस हमारे मौजू से ताल्लुक़ रखता है, इमाम फरमाते हैं, चुनाचे कुरान का बार उठाने वाले उसे फेंक कर अलग करेंगे। जिनके लिए कुरान मजीद नाजिल हुआ और जिनकी हिदायत के लिए अल्लाह ने रसूल के ज़रिए से हम तक पहुँचाया, वो इसके बार को
ایک طرف پھینک دیں گے، اور حفظ کرنے والے اس کی تعلیم بھلا بیٹھیں گے۔ اب یہاں حفظ سے دونوں مراد ہیں کہ کچھ ظاہری طور پر قرآن مجید کے ظاہر کو بڑا محفوظ رکھتے ہیں اور کچھ قرآن مجید کے الفاظ کو یاد کر لیتے ہیں۔ دونوں صورتوں میں یعنی حفظ کریں یا مثلا اس کو سنبھال کے رکھیں، لیکن اس کی تعلیمات کو بھلا بیٹھیں گے۔ اور قرآن والے، یہ ہے کہ مظلوم قرآن کے مظلوم ساتھی۔ یہاں امیر المومنین فرماتے ہیں قرآن اور قرآن والے یعنی اہل بیت بے گھر اور بے در ہوں گے اور ایک ہی راہ میں ایک دوسرے کے ساتھی ہوں گے۔ انہیں کوئی پناہ دینے والا نہ ہوگا، وہ بظاہر لوگوں میں ہوں گے۔ ذرا ہم اپنا امتحان بھی ساتھ ساتھ کرتے رہیں۔ وہ بظاہر لوگوں میں ہوں گے مگر ان سے الگ تھلگ ہوں گے، یعنی قرآن مجید کا نام تو زبانوں پہ ہوگا اور تلاوت بھی ہوگی، لیکن اس پر عمل نہیں ہوگا۔ ان کے ساتھ ہوں گے مگر بے تعلق ہوں گے، اس لیے کہ گمراہی ہدایت سے سازگار نہیں ہو سکتی اگرچہ وہ یکجا ہو۔ اب دیکھیے یہ خطبہ اس موضوع پہ بہت اہمیت رکھتا ہے کہ اہل بیت اور قرآن، پھر لفظ دہرا رہا ہوں، فالکتاب یومئذ واہلہ منفیان طریدان وصاحبان مستحبان فی طریق واحد۔ طرید حقیقت میں یعنی کسی چیز کو اگر ٹھکرا دیا جائے، دھتکار دیا جائے، لفظ طرید عموماً دھتکارنے کے معنی میں استعمال ہوتا ہے، تو قرآن مجید بھی اور اہل بیت بھی ان پر یہ مقام آئے گا۔ آئیے ماہ مبارک رمضان میں ذرا اپنی سوچوں کو ہم قرآن کی طرف مائل کریں اور کوشش یہ کریں کہ جو قرآن کے احکام ہیں، جن مقاصد کے لیے قرآن آیا ہے۔ دیکھیے عزیزان، حقیقت میں جناب امیر علیہ السلام نے ایک جگہ پہ ظاہراً یہ حکمت نمبر 350 اگر آپ دیکھیں تو امام فرماتے ہیں ظالم کی 3 نشانیاں ہیں۔ پہلی نشانی ظالم کی یہ ہے کہ اپنے سے اوپر والے کی معصیت کرے گا۔ اور قرآن مجید ہی کو اگر آپ دیکھیں تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ظلم عظیم کس کو قرار دیا ہے؟ فرمایا ان الشرک لظلم عظیم۔ اب شرک ظلم عظیم ہے، معاذ اللہ کو یہ تو نہیں ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کو کوئی ضرر پہنچا رہے ہیں، نہیں، وہ جس کے لائق تھا وہ لائق ہے اس کے کہ لا الہ الا اللہ، اس کا کوئی شریک نہیں ہے۔ اب اگر ہم اس کا کوئی شریک بناتے ہیں تو حقیقت میں خود قرآن کہتا ہے کہ ان الشرک لظلم عظیم، تو ہم بڑے ظلم میں مبتلا ہیں، یعنی کسی کا جو حق ہے اس کے حق کو ادا نہ کیا جائے، جس کا جو مقام ہے اس کے مقام کو سمجھا نہ جائے، تو یہ خود ظلم ہے۔ اور کسی بزرگ کی جیسے جناب امیر علیہ السلام نے فرمایا کہ معصیت کرنا یہ بھی اس پر ظلم ہے اور یہ ظلم کی ایک نشانی ہے۔ اور جناب امیر علیہ السلام خطبہ نمبر 135 میں پھر اپنی مظلومیت کا بھی تذکرہ کرتے ہیں کہ میری بیعت کر کے پھر لوگوں نے مجھے کیسے اپنے مقام سے ہٹا دیا۔ کسی نے بیعت نہیں کی اور کسی نے بیعت کی تو بیعت کر کے پھر اس بیعت کے انکاری ہو گئے۔ خلاصہ یہ ہے کہ قرآن مجید اور اہل بیت دونوں اس مقام اور اس عظمت پہ فائز ہیں کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ایک کو کتاب اور ایک کو معلم کتاب بنایا ہے، لیکن اگر کسی نے ان کی نہ مانی تو حقیقت میں یہ ظلم ہوگا۔ اور ہمیں دیکھنا ہے اس زمانے میں کہ آیا ہم خدا نہ کرے اس ظلم میں شریک تو نہیں ہیں۔ اور اسی خطبہ 145 کے آخری حصے میں جناب امیر المومنین نے پھر اہل بیت کے مقام کو بھی واضح کیا ہے، بڑی تفصیلی ہے اور بڑے خوبصورت جملے ہیں۔ فَإِنَّهُمْ عَيْشُ الْعِلْمِ وَمَوْتُ الْجَهْلِ، اہل بیت وہ ہیں جو علم کی زندگی ہیں اور جہالت کی موت ہیں۔ تو قرآن کتاب علم ہے اور اہل بیت اس علم کی زندگی ہیں۔ آئیے کوشش کریں ماہ مبارک رمضان کے ان آخری دنوں میں قرآن مجید کو سامنے رکھیں اور جیسے اہل بیت نے اس پر عمل کر کے دکھایا ہے اس پہ عمل کر کے ہم بھی دکھائیں، تاکہ ہم کہہ سکیں کہ ہمارے ہاں قرآن بھی اہم ہے اور اہل بیت بھی اہم ہیں۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔